बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज हम आपको बताने वाले हैं हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर में सभी ने रोज़ा रखा हुआ था। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी रोज़ा रखा हुआ था। उनके दोनों बच्चे यानी हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अभी छोटे थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। मगरिब का वक्त होने वाला था, अफ्तारी का वक्त था। सब मुसल्ला बिछाकर रो रो कर दुआ मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दुआ ख़त्म करके 4 रोटियां बनाईं, उससे ज़्यादा उनके घर में अनाज नहीं था। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 4 रोटी लाईं। पहली रोटी अपने शौहर अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने रख देती हैं, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने रख देती हैं। मगर फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आधी रोटी खाई और आधी रोटी को अपने दुपट्टे से बांध लिया। ये मामला हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा और कहा, ए फ़ातिमा, तुझे भूख नहीं है क्या? एक ही तो रोटी है, उसमें से आधी रोटी अपने दुपट्टे से क्यों बांध रही हो? फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ ना खाया हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दरवाज़े पर हैं। ये देखकर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए फ़ातिमा, तुम दरवाज़े पे कैसे? फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आंखों में आंसू थे। जब अफ्तारी की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाना नहीं खाया होगा, इसीलिए आधी रोटी अपने दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी को देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, ए बेटी फ़ातिमा, अच्छा किया जो रोटी लेकर आई हो, वरना चौथी रात भी ऐसे तेरे बाप की ऐसी ही हालत में गुजर जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी। फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी। थोड़े चौड़े टुकड़े किए और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगी। एक मरतबा इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शदीद बीमार हो गए तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मन्नत मांगी कि ए परवरदिगार, जब हमारे दोनों शहजादे ठीक हो जाएंगे तो हम 3 दिन के लिए रोज़ा रखेंगे। अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से दोनों शहजादे सेहतयाब हो गए। हज़रत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह तबारक ताला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत जो पानी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिया और रोज़े की नियत कर ली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी ऐसा ही किया। बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी ऐसा ही किया। ये देखकर नन्हे शहजादे हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाने लगे, ए नाना जान, ए अब्बा जान, ए अम्मी जान, आप अल्लाह तबारक ताला के लिए पानी से रोज़ा रखते हैं, क्या हमें भी इजाज़त है कि हम भी अल्लाह तबारक ताला के लिए ऐसा ही रोज़ा रखें? तो उन पाक हस्तियों ने भी हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक को चूमा, अल्लाह तबारक ताला की खातिर रोज़े की नियत कर ली। दिन में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मज़दूरी के लिए बाहर तशरीफ़ ले गए और मज़दूरी करने के बाद आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु झो लेकर बाज़ार से तशरीफ़ लाए तो बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उनको पीस कर 5 रोटियां बनाईं। अफ्तारी का वक्त करीब होने लगा था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी घर में तशरीफ़ ले आए। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठे और 5 रोटियां आपस में तकसीम की गईं। जैसे ही रोज़ा खोलने का वक्त करीब आया, इतनी देर में दरवाज़े पर कोई आया और आवाज़ लगाई और कहने लगाई, मैं गरीब हूँ, फ़कीर हूँ, अल्लाह तबारक ताला के नाम से कुछ मुझे रोटी खिला दो। तो आप अल्लाह के महबूब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली, मेरे हिस्से की रोटी लो और उस सवाली को दे आओ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह, इस मुस्तहिब को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दूंगा। बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, मैं भी अपने हिस्से की रोटी इस मुस्तहिब को दूंगी।
اور حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نانا جان اس مستحب کو ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹیاں اس فقیر کو دے دیں۔ پھر سب نے پانی سے افطار کیا اور اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم کل روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، سب نے پانی پی لیا اور سحری کی۔ ویسے ہی امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کرنے کے لیے باہر تشریف لے گئے۔ شام کو اتنی جو لے آئے کہ جس سے 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان جو کو پیس کر 5 روٹیاں بنائیں، دسترخوان بچھایا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور افطاری کا وقت قریب آیا۔ دروازے پر پھر سے کوئی آیا اور کہنے لگا میں یتیم ہوں، اللہ کے نام سے کوئی مجھے کھانا کھلا دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے حصے کی روٹی اس مستحب کو دے دو۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بابا جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دوں گی۔ حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ سب کے حصے کی 5 روٹیاں اس یتیم کو دے دی گئیں اور آپ سب نے پانی کے ساتھ افطاری کر لی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور یہ ارادہ کیا کہ کل بھی روزہ رکھیں گے۔ تو ویسے ہی آپ سب نے پانی کے ساتھ سحری کی اور امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کے لیے باہر تشریف لے گئے۔ پورا دن مزدوری کرنے کے بعد اتنی جو لے آئے کہ 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹیاں بنائیں اور دسترخوان سجایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی گھر تشریف لائے آپ حضرات بھی دسترخوان پر بیٹھے تھے۔ افطاری کا وقت قریب آنے لگا تو دروازے پر آواز آئی کہ میں ابھی قید سے رہائی ہو کے آیا ہوں، میں بہت بھوکا ہوں۔ مجھے بھی یہ معلوم ہوا ہے کہ مدینہ شریف میں اس گھر سے زیادہ صحیح کوئی نہیں ہے۔ کوئی ہے اللہ کا بندہ جو بھوکے قیدی کو کھانا کھلا دے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے علی میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام کھانا اس قیدی کو دے دیا اور ایک بار پھر سے پانی سے افطاری کی۔ اور سبحان اللہ پیارے دوستوں قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی کے گھر کے اس واقعے کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے جن کا ترجمہ کچھ یوں ہے اور کھانا کھلاتے ہیں اور اس کی محبت پر مسکین اور یتیم اور قیدی کو ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں خاص اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کھانا دیتے ہیں، تم سے کوئی بدلہ اور شکر گزاری نہیں مانگتے۔ دوستو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے اور اس واقعے سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلسل سحری اور افطاری میں پانی پی کر روزے رکھیں اور خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھانا کھلانا یہ ہے اہل بیت کی شان ہے۔ ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے، آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔